अलैकम हज़रत अली रज़ियल्लाह ताला अन्हो एक बंदे को जो इस्लाम की तरफ आना चाहता था साथ लिया और कहा कि मेरे पीछे पीछे आ जाओ, अगर कोई ऐसा हुआ तो मैं बैठ जाऊंगा। पेशाब के बहाने हज़रत अली रज़ियल्लाह ताला अन्हो। ऐसे तो ना हुआ, चलते रहे, कहा वो बैठे हुए हैं आखिरी पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितनी मुश्किलों से इस्लाम आया एक एक करके। फिर एक जगह गए, पत्थर पड़े, जूतियाँ खून से भर गई, जम गए। आखिरी पैगम्बर, सारे नबियों के सरदार, सारी इंसानियत के लिए रहमत लिल आलमीन बन के जो आए। कितनी मुश्किल इस्लाम फैलाया। और तुम लोग, हम जी सैयदजादे हैं, आले रसूल हैं, हम फलां लड़ी में हैं, काम कितने गलत करते हैं, कोई तवीज़ गंडे करते हैं, कोई ड्रामा वाली लाइन में। मैंने कितने बुराई की तरफ जाते हुए और फिर जाते कुछ और है तो अपने आप को ना शाह साहब, सैयद बा, ये क्या है? जब कोई भी इंसान बेईमानी के काम करेगा, ना उसके हज उम्रे, ना उसकी नेकियाँ, कुछ भी काम ना आएंगी। जो मर्ज़ी कर ले, दुनिया में कहला ले, मशहूर हो जा सारी दुनिया में, अल्लाह की बारगाह में तो मशहूर नहीं होगा। क्यों? कि तू इंसानियत का दिल दुखाता है। इंसानियत जिसमें प्यार मोहब्बत हो उसको कमज़ोर करते हैं, उसकी उल्फत और प्यार को। आले रसूल है, काम को कैसे करते हो? आखिरी पैगम्बर ने तो इतने सब्र किए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तफसील क्या बताऊँ? हदीसें पढ़ो, कुरान तर्जुमे से पढ़ो, तुम्हें पता चले एक एक करके इतनी मुश्किल से आया इस्लाम, तुम्हें खबर नहीं। अगर पढ़ लो, सोच लो, रो रो के तुम्हारा बुरा हाल हो जाए। अगर तुम ईमान वाले हो, अगर मुर्तद मुसलमान नहीं हो, अगर तुम हराम या बेईमानी की कमाई भी कमाते हो और तौबा करके पढ़ो, रो पड़ोगे। ईमान वालो, मैं बार बार क्यों कहता हूँ कि पहली सीढ़ी चढ़ोगे नहीं। फलां मौलाना साहब ने कहा, पीर साहब ने कहा, शाह साहब ने कहा, जी तवीज़ करने वालों ने, ये पढ़ लो। असल सैयद 100 वली अल्लाह भी कोई चीज़ नहीं है। असल सैयदजादे को देख लो, ज़मीन में छुपी चीज़ें तुम्हें नज़र आ जाए, उनके चेहरे पे नूर होगा, तुम देख लोगे। कौन? मोमिन को मोमिन ही पहचान सकता है। अगर तुम अल्लाह वाले नेक हो गए, सैयदजादा तुम्हारे सामने आएगा, तुम पहचान जाओगे कि ये है छुपे हुए हैं, यजूद मजूद छुपे हुए हैं ना। अल्लाह ताला ने बड़ी कौम है। अगर देखो, अल्लाह नूर समावात वल अर्द, ये ज़मीन और आसमान अल्लाह के नूर है। कितनी फरिश्ते, कितनी चीज़ें, जिन, वावरोले, चुड़ैले, डैने, ये वो। इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। इंसान फरिश्तों से भी बढ़ के अल्लाह ने पावर दी है। अल्लाह का नायब और खलीफा बन के आया। और हम आले रसूल है, शाह साहब, सैयद साहब है, ज़ातें बदली हुई हैं। असल सैयद नहीं हो तुम, वो नहीं हो जो अपने आप को कहलाते हो, दूसरों का दिल दुखाते हो और कहते हो मैं आले रसूल में से हूँ, मैं फलां लड़ी में से हूँ। कभी कहते हो पीरा के पीर गौसे सकलैन रहमतुल्लाह अलैह उनकी लड़ी से है। वो वली जो उस वक़्त के अल्लाह का नाम फैला गए, वो वक्त, वो समा, सुभान अल्लाह, क्या ठीक था। अगर तुम अल्लाह का बंदा बनना चाहते हो, दर जवानी तौबा शेवाए पैगम्बरी, जवानी में तौबा करोगे तो इतना दर्जा मिलेगा, सींग नहीं उगेंगे, तुम्हारी आंखें बाहर नहीं आ जाएंगी।
پھٹے کپڑے پہنے ہو، مزدوری کرتا ہو، زمین پہ ٹوکری لگا کے کیوں نہ بیٹھا ہو، تو درویش ہے۔ کیوں کہ تو حق حلال کی کمائی کے ساتھ ساری امتیہ محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کرتا ہے۔ تو اللہ کے پیارے آخری پیغمبر، نبوت کا دروازہ بند، ان کے امتی ہو کے ذاتیں بدلی، طویل گنڈے کیے، مکر و فریب کا لباس پہنا، روپ بدلے طرح طرح کے ٹھگنے کے لیے، 2 روٹی پیٹ کے لیے، بیماروں کو دے، جب تو بیمار ہوگا تکلیفیں آئیں گی۔ اور کئیوں نے بڑی بڑی اونچی ذات کر کے مزاریں بنی ہوئی ہیں، میں جانتا ہوں وہ ٹھگ تھے، ذات کے کچھ اور تھے، کام ٹھگو طویل گنڈوں والا۔ گھر میں قرآن نہیں ہے، ماں باپ نہیں ہے، آنکھوں میں اللہ کا نور نہیں، خون میں نور کی کرنیں نہیں ہیں، کیا تم دیکھتے نہیں نور کی بارش ہو رہی ہے جو تم بچے ہوئے ہو؟ اس لیے توبہ کرو اور خلق خدائی کے ساتھ پیار کرو گے، زمین بھی اپنے خزانے نکال دے گی، پھر اللہ وہ علم ٹیکنالوجی دے گا کہ تم ہی غالب رہو گے۔ یہ قرآن میں ہے، جیسا مرضی اسلحہ بناؤ، شہید بھی ہونا ہے، مرنا بھی ہے، بیماری بھی آنی ہے۔ اور جو صبر والے، جو اللہ والے، کبھی نہ کہنا میں بڑا صبر والا ہوں، نہیں، اللہ میں صبر نہیں کر سکتا، میں تھوڑ دے لیا ہوں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے میں نے انسان کو تھوڑ دے لیا اور جلد باز بنایا۔ اس لیے مومن عاجزی انکساری کے ساتھ سر جھکا اور ذاتے زوتے گن کے نا اپنے آپ کو بلند باغ اونچا بنا کے لوگوں کو ذلیل نہ کر۔ سارے نبیوں کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم سیرت نبی پڑھ کے دیکھ، تمہاری آنکھیں کھل جائیں۔ جو بھی کوئی ہوگا خلق خدائی کو ستائے گا، نہ تو اس کی جیت ہوگی، نہ اللہ اس سے راضی ہوگا، اور پھر سارا جسم تمہیں تھو تھو کرے گا۔ ہر چلنے والا دن، سورج، ہوائیں، پتا پتا، اس میں جو برکتیں تم سے دور ہو جائیں گی۔ اور پھر لندن پیرس بار علاج کرانے کے لیے جانا، توبہ کر لے، اللہ معاف کر دے گا۔ اور خلق خدائی سے نرمی، عاجزی سے، شیریں زبان سے بول۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے جو تمہارا بدترین دشمن ہے، اگر عاجزی انکساری اور شیریں زبان سے بولو گے، وہی تمہارا بہترین دوست بن جائے گا۔ پر سچی توبہ کے ساتھ ہمیشہ کی زندگی، ہمیشہ کی جنت کے لیے۔